बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। PHSM न्यूज़ के प्रोग्राम होम्योपैथिक बिगिन टू स्टार्ट में मैं हूं आपका मेज़बान होम्योपैथिक फिजिशियन डॉक्टर राना मोहम्मद सरवर। नाजरीन जी वकार, मेरे साथ दाएं जानब होम्योपैथिक स्टूडेंट जनाब रेहान कदीर अंजम और मेरे बाएं जानब होम्योपैथिक स्टूडेंट गुलाम असगर साहब तशरीफ़ फरमा हैं। नाज़रीन जी वकार, आज हम कोरोना वायरस की जो बदलती हुई सूरत हाल पर है उस पर हम बातचीत करेंगे। हम अपनी जो दूसरा हमारा चैनल है IHSM न्यूज़ पे हमने तफसील के साथ अपने नाजरीन को बताया था कि कोरोना वायरस कोई अल्लाह ताला की तरफ से बीमारी नहीं है। ये बीमारी सेल्फ मेड, मैन मेड और दजाली कुव्वतों की तरफ से, जो मोनसांटो, इल्यूमिनाटी और फ्री मेसन्स के जितने भी शैतानी मंसूबा साज हैं, उन्होंने इस बीमारी को एक यहूदियों के तहत काम करने वाली एक लेबॉरेटरी, जो दुनिया की सबसे बड़ी लेबॉरेटरी है, मेडिकल बायो इंजीनियरिंग लेबॉरेटरी, उसमें इस क्रिएट किया कोरोना वायरस को। और फिर इसका जो स्प्रेड है उन्होंने ऑल ओवर द वर्ल्ड, फिर इस पूरी दुनिया में इसको फैलाने की कोशिश की गई ताकि तमाम बनीनो इंसान को बीमारियों में मुब्तला करके तो उन्हें हलाक करने की एक मज़मूम कोशिश की जा रही है। इसके बारे में हम अपने नाज़रीन को बड़ी डिटेल और तफसील के साथ पहले अपनी पिछली वीडियोज़ में या मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में, उसमें IHSM न्यूज़ का जो प्रोग्राम है होम्योपैथिक चैलेंज डिस्कस, उस प्रोग्राम्स में भी हम अवाम को ही, पाकिस्तानी अवाम को ही नहीं बल्कि पूरी बनीनो इंसान को हम इनके जो घिनौने जो ये लोग हथकंडों पर उतर आए हैं और लोगों को बीमार करके तो बीमारियों में मुब्तला करके उन्हें हलाक करने तक के इनके प्रोग्राम्स हैं, हमने इन लोगों को बेनकाब करने की कोशिश की है। कोरोना वायरस की आड़ में जो बनीनो इंसान के खिलाफ खेल खेला जा रहा है वो इंतहाई खतरनाक है और काबिल मजम्मत है। असल में मोनसांटो, इल्यूमिनाटी और फ्री मेसन्स के जितने भी शैतानी मंसूबा साज हैं उनमें सरफहरिस्त इजरायली प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू, हेनरी किसिंजर और बिल गेट्स जैसे शैतान वो इस पर काम कर रहे हैं। असल में कोरोना की आड़ में जो बिल गेट्स है, जो कि तमाम दुनिया भर का मीडिया उसको एक खैरात देने वाला और एक अच्छा इंसान बना के पेश किया जा रहा है, लेकिन असल में वो इन तमाम शैतानी मंसूबा साजों, इन तमाम मोनसांटो, इल्यूमिनाटी और फ्री मेसन्स के जितने भी शैतानी मंसूबा साज हैं उन सब का ये सबसे बड़ा मोहरा है। और वो अपनी एक वैक्सीन तैयार करवा रहा है और वो इस चीज़ का दावा कर रहा है कि अब पूरी दुनिया के लोगों को मेरी वैक्सीन लगेगी। और जो हमने आप पिछले प्रोग्राम में बताया था कि इन लोगों ने एक सोचे समझे मंसूबे के तहत कोरोना वायरस की जो सेकंड नेक्स्ट वेव का ये कह रहे हैं कि कोरोना वायरस की जो सेकंड नेक्स्ट वेव है वो पहले से ज़्यादा खतरनाक होगी, उस पर ये उन्होंने काम शुरू कर दिया है। और पाकिस्तान का जितना भी दजाली मीडिया है, मैं समझता हूँ कि वो भी उसके साथ उसके इस मकरू जो खेल रहे हैं वो साथ मिला हुआ है। तो आपको पता होना चाहिए कि जर्मन के शहर बर्लिन में 13 लाख लोगों ने, उनमें बच्चे, बूढ़े, ख्वातीन, जवान सब शामिल थे, 13 लाख लोगों ने सड़कों पे आके, और वहाँ की शहर उनका जर्मन का बर्लिन, उनकी तमाम गलियाँ और सड़कें लोगों के साथ भर गई और उन्होंने कोरोना वायरस के खिलाफ एहतजाज किया। उन्होंने मास्क पहनने से भी इनकार किया। अगर इस दफ़ा, और मैं सलाम पेश करता हूँ, गुज़श्ता 2-3 माह पहले इटली की पार्लियामेंट में एक जो खातून हैं सारा क्यूनियल नामी, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं इटली की,
اس نے کھڑے ہو کے اسمبلی میں کہا کہ بل گیٹس از اے یونیورسل کلر، اور بل گیٹس جو ہے وہ پوری دنیا کا قاتل ہے، لہذا اٹلی کی حکومت اسے گرفتار کرنے میں ہماری مدد کرے۔ تو اس کے خلاف، بل گیٹس کے خلاف پوری دنیا میں اس سے پہلے کہ مظاہرے شروع ہوں، ہم اپنے لوگوں کو جگانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور پاکستانی عوام کو ہم جگانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ ہومیوپیتھک ڈاکٹرز کے پاس جو سب سے بہترین ویکسین ہے کرونا وائرس کی وہ موجود ہے۔ ابھی یہ ان کے سائنسدان ہیں یا ان کے ڈاکٹرز ہیں، وہ ابھی ایڑیاں رگڑ رہے ہیں کہ ویکسین بنانے کی تیاری کر رہے ہیں، لیکن ہمارے پاس 2 صدیاں پہلے ہی جو کرونا ٹریٹمنٹ اور کرونا پریونشن میڈیسن جو ہے وہ ہمارے پاس موجود ہے، اور صرف ہماری ایک ڈوز جو ہے وہ کام کرتی ہے۔ اور میں تمام پاکستان کے ہومیوپیتھک فزیشین ڈاکٹر جہاں بھی اپنی پریکٹس کر رہے ہیں اپنے علاقوں میں، تو میں ان سے عرض گزارش کروں گا کہ وہ اپنے پیشنٹس کو کرونا پریونشن جو ایک ڈوز ہے میڈیسن وہ دینی شروع کریں، تاکہ جو کرونا کا پیشنٹ ہے وہ کرونا کے برے اثرات جو ہیں اس سے محفوظ رہے اور اس سے وہ بچا رہے۔ تو میں بہت شکر گزار ہوں PHSM نیوز کا کہ انہوں نے مجھے بلایا اور میں نے عوام کے سامنے جو بات رکھی ہے کہ کرونا اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی بیماری نہیں ہے، بلکہ اسے یہودیوں کے تحت کام کرنے والی ایک لیبارٹری، بایو میڈیکل بایو انجینئرنگ لیبارٹری میں اس کو تیار کیا، اور پھر اس کا جو سپریڈ ہے آل اوور دا ورلڈ، پھر اس کو دنیا میں پھیلانے کی کوشش کی گئی، تاکہ تمام بنی نوع انسان، وہ تو جو مونسانٹو المناٹی اور فری میسنز کے جتنے بھی شیطانی منصوبہ ساز ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا کی 7 ارب آبادی کو کم کر کے 1 ارب پہ لایا جائے۔ ان کا مقصد ہے تاکہ ہمارے جو دجالی راستے ہیں وہ محفوظ ہونا شروع ہوں۔ تو ابھی آپ نے پچھلے دنوں شاید دیکھا کہ سعودی عرب میں اسرائیل اپنا ایک اڈا تیار کر رہا ہے، جس میں سعودی عرب کا جو سرحدی ایک علاقہ ہے، وہاں جو 4 ملکوں کی سرحدیں ملتی ہیں، ان میں یمن ہے، مصر ہے، اسرائیل ہے، سعودی عرب ہے، تو وہاں ایک نیوم سٹی بنایا جا رہا ہے، اور وہ دجال کا سب سے بڑا اڈا ہوگا، اور وہ اس کی تیاری میں مصروف ہیں، اور وہ جدید ترین ایک جو سٹی ہے وہ بسانے میں وہ لگے ہوئے ہیں، اور عربوں کی تباہی کی جو احادیث ہیں قرآن و حدیث کے حوالے سے وہ پوری ہونے جا رہی ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اپنی احادیث میں کہ عربوں کی تباہی ایک دن ہوگی، تو وہ وقت شروع ہو چکا ہے۔ اور پچھلے دنوں اعلان کیا گیا کہ انڈیا کا جو چیف آرمی ہے وہ بھی اب سعودی عرب میں، سعودی عرب کی تاریخ میں پہلی مرتبہ انڈیا کا جو چیف آرمی ہے وہ وہاں پہنچ رہا ہے، ملوج اس کا نام ہے، وہ وہاں پہنچ رہا ہے، اور یہ اس کے خطرناک جو نتائج ہیں وہ مسلمانوں کو بھگتنا پڑیں گے، اور مسلمانوں کا اس سے پہلے کہ شرازہ بکھرنا شروع ہو، پاکستان کے حکمرانوں اور پوری دنیا کے جو 57 مسلم حکمران ہیں وہ اس پر مل بیٹھ کے تو اس کا کوئی نیا حل تلاش کیا جائے، تاکہ امت مسلمہ جو ہے وہ ان کا شرازہ نہ بکھرے، اور وہ محبت اور یگانگت کے ساتھ، کیونکہ سعودی عرب ہمارا ہمسایہ ملک ہے، اور مکہ مدینہ وہاں موجود ہیں، اور مسلمانوں کے لیے وہ بہت زیادہ ببرکت ہے وہ ملک، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے حکمران جو ہیں وہ اس پر سنجیدگی کے ساتھ کوئی نیا عمل تیار کریں، تاکہ مسلمان جو ہیں وہ آپس میں مل جل کے رہیں۔ تو ناظرین، PHSM نیوز کے پروگرام ہومیوپیتھک بگین ٹو سٹارٹ میں ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ فی امان اللہ۔